तो आइए सामने मोहतरम इस बैनुल-अक़वामी 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस की तकरीब की इफ्तिताही तकरीब का आगाज़ तिलावत कलाम रहमान के साथ करते हैं। तिलावत कलाम रहमान की सादत हासिल करते हैं सेक्रेटरी हायर एजुकेशन हुकूमत बलूचिस्तान हाफिज़ मोहम्मद ताहिर साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफ़िल लैलि वन नहारि लआयातिन लिउलिल अलबाब الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار صدق